वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की क़यादत में एहतजाजी काफिला टक में गाजी बरूथा नहर पुल तक पहुँच गया। काफिला इस्लामाबाद की जानिब रवां दवां है। गाड़ियों की कई किलोमीटर तक लंबी लाइनें, काफिले में हैवी मशीनरी भी शामिल है। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में जगह जगह रुकावटें, कई मकामात पर कारकुनों की पुलिस से झड़पें, कारकुनों का पुलिस पर पथराव और पुलिस की तरफ से शेलिंग जारी। मुतादिद कारकुन गिरफ्तार, पीटीआई का बानी पीटीआई की रिहाई और दीगर मुतालबात पूरे होने तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान। पीटीआई एहतजाज के दौरान कारकुनान की गिरफ्तारियों का सिलसिला जारी। पुलिस ने एहतजाज के दौरान 149 कारकुनान को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक फैजाबाद से 35 और सोहान से 17 कारकुनान को गिरफ्तार किया गया, जबकि खन्ना पुल से 7 और डी चौक से 4 कारकुनान को हिरासत में लिया गया। खयाबान सरसैयद से 29, 26 नंबर चौंगी से 42 और रवात टी चौक से 2 और 12 कहू से 3 कारकुनान को गिरफ्तार किया गया है। पीटीआई कारकुनों की गिरफ्तारी का सिलसिला जारी है और मजमूई तौर पर 149 कारकुनान को गिरफ्तार किया गया है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत मॉडल टाउन लाहौर में मुशावरती इजलास, कौमी और पंजाब असम्बली के स्पीकर की शिरकत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की हिदायत कर दी। कहा, हमें इत्तेहादियों को साथ लेकर चलना होगा। पीपल्स पार्टी के मुतालबात को संजीदगी से लिया जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान के माशी हालात दिन ब दिन बेहतरीन हो रहे हैं। मुल्क दुश्मन अनासिर को मुल्क की तरक्की हजम नहीं हो रही। पीपल्स पार्टी के मुतालबात को संजीदगी से लिया जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान के माशी हालात दिन ब दिन बेहतर हो रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मॉडल टाउन लाहौर में मुशावरती इजलास हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की हिदायत कर दी। लॉकडाउन, एहतजाज के बायस टैक्स वसूलियों में कमी। अपोजिशन की एहतजाज की कॉल से रोजाना 190 अरब रुपए का नुकसान होता है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना है, IT टेलीकॉम की बंदिश से समाजी तौर पर मनफी असर पड़ता है। IT टेलीकॉम के शोबे में होने वाले नुकसानात इसके अलावा हैं। वज़ीर ख़जाना का कहना है, अंदाजे के मुताबिक एहतजाज के बायस GDP को 144 अरब का रोजाना नुकसान होता है। बरामदात में कमी से रोजाना 26 अरब का नुकसान होता है। मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना है, गैर मुल्की सरमायाकारी मुतासिर होने से रोजाना 3 अरब का नुकसान होता है। एहतजाज से सूबों को होने वाले नुकसानात इससे अलग हैं। तहरीक इंसाफ की एहतजाज की कॉल, अमन व अमान की सूरत हाल पर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें मुजाहिरीन के लिए ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाने का फैसला किया गया है। वफाकी वज़ीर दाखिला ने इस्लामाबाद, रावलपिंडी और अटक का फ़िज़ाई दौरा भी किया। मोहसिन नकवी ने कहा, हुकूमत ने अवाम की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए हैं। शरपसंदों से कानून के मुताबिक सख्ती से निपटा जाएगा। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट देखिए। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत अमन अमान की सूरत हाल पर आला सतही इजलास हुआ, जिसमें अहम फैसले किए गए। इजलास में फैसला किया गया कि एहतजाज करने वालों के लिए ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी इख्तियार की जाएगी। इस्लामाबाद पुलिस और रावलपिंडी पुलिस ने मिल के उसको क्लियर किया सारा। वहाँ के जितने लोग आए थे वो अरेस्ट हुए फैज़ाबाद पे। अभी हमारा रूट बिल्कुल क्लियर है और इंशाअल्लाह ताला मेहमानों को खैरियत से लेके आएंगे। लेकिन आप ज़हनियत देखें कि आपने प्रोटेस्ट करना है, करें। वफाकी वज़ीर दाखिला ने इस्लामाबाद, रावलपिंडी और अटक का फ़ज़ाई दौरा, सिक्योरिटी इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया। मोहसिन नकवी ने कहा, हाई कोर्ट के हुक्म के मुताबिक अमन आमा यकीनी बनाने के लिए जरूरी इकदाम किए गए हैं। अवाम की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ अवलीन तरजीहात में शामिल। शरपसंदों से कानून के मुताबिक सख्ती से निपटा जाएगा। किसी को दारुल हुकूमत में अमन अमान की सूरत हाल खराब करने की इजाजत नहीं देंगे। मोहसिन नकवी ने सवाबी पत्थरगढ़ मोटरवे पर भी मजमूई सूरत हाल का फ़ज़ाई मुशाहिदा किया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का इस्लामाबाद की मुख्तलिफ मकामात का दौरा, सूरत हाल का जायजा लिया। तारड़ ने कहा, इस्लामाबाद में रास्ते खुले हैं, सरगर्मियां मामूल पर हैं। पीटीआई रहनुमा रज़ाकाराना तौर पर गिरफ्तारियां दे रही हैं। पीटीआई के बहुत सारे लोग नहीं चाहते कि बानी बाहर आए। अताउल्लाह तारड़ ने कहा, किसी को अमन खराब करने नहीं देंगे। बेलारूस के वफ्द के दौरे के मौके पर पीटीआई ऐसे एहतजाज की कॉल क्यों दे रही है? जी, आप देख रहे हैं फैमिलीज भी आ जा रही हैं, लोग जो हैं वो चहलकदमी भी कर रहे हैं। जैसा मैंने उस दिन अर्ज किया कि बहुत सारे तहरीक इंसाफ के लोग नहीं चाहते कि उनका लीडर बाहर आए। इसी तरह बहुत सारे लोगों ने इंतजामिया से राब्ते किए हैं लोअर लेवल पर, कहा है कि हमें गिरफ्तार कर लें। तो शहर का अमन इंशाल्लाह ताला बहाल रहेगा, किसी को अमन खराब करने की इजाजत नहीं देंगे। हम पुरअमन लोग हैं, हमने शहर को सजाया है और पाकिस्तान ने पीछे SCO कॉन्फ्रेंस होल्ड की। पाकिस्तान के दोस्त ममालिक पाकिस्तान में सरमायाकारी करें। ये कौन लोग हैं जो पाकिस्तान के दोस्त ममालिक को भी गालियां देते हैं, उनके खिलाफ बातें करते हैं
اور اس کے بعد انتشار پھیلانے کے لیے یہاں پہ اسلام آباد میں آ رہے ہیں۔ سابق صدر عارف الوی کا کہنا ہے کہ پرامن رہنا بہت ضرورت ہے، اس کا خیال رکھیں۔ پرامن تحریکیں 100% کامیاب ہوتی ہیں، جبکہ تیمور سلیم جھگڑا نے کہا ہم نے پرامن رہ کر احتجاج کرنا ہے، حکومت کو اس کے مقصد میں کامیاب ہونے نہیں دینا، انشاءاللہ ہم ہی کامیاب ہوں گے۔ کامیاب ہوں گے۔ پرامن رہنا بہت ضروری ہے، اس کا خیال رکھیں اور پرامن تحریکیں 100% کامیاب ہوں گی۔ بندوق کی نوک پر مذاکرات پر یقین نہیں رکھتا، مذاکرات سنجیدہ لوگوں سے کیے جاتے ہیں، ایسے لوگوں سے نہیں۔ علی امین گنڈاپور جیسے لوگوں کی کوئی ساکھ نہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں خیبر پختونخوا میں آگ لگی ہوئی ہے، وزیر اعلیٰ احتجاج کر رہا ہے، علی امین کو اسلام آباد فتح کرنے کے بجائے صوبے میں ہونا چاہیے۔ خواجہ آصف نے کہا خیبر پختونخوا میں دن بدن امن و امان کی صورتحال ابتر ہوتی جا رہی ہے، خیبر پختونخوا میں امن و امان کا قیام صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ گاڑیوں میں بیٹھیں، ٹائم ضائع ہو رہا ہے، بشرا بی بی کا کنٹینر سے اعلان۔ بشرا بی بی نے کنٹینر سے کارکنوں کو ہدایت کی کہ اپنی گاڑیوں میں بیٹھیں اور وہاں پہنچیں، ہم لیٹ ہو رہے ہیں، اپنی سواریوں میں بیٹھیں تاکہ ہم تیز پہنچیں، بانی پی ٹی آئی کو لیے بغیر واپس نہیں آئیں گے۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور بھی بشرا بی بی کے ہمراہ کنٹینر پر موجود تھے۔ پی ٹی آئی رہنما رؤف حسن نے بشرا بی بی کے سیاسی کردار کے حوالے سے کسی بھی خبر کی تردید کر دی۔ رؤف حسن کہتے ہیں بشرا بی بی کا سیاسی کردار تھا، ہے اور نہ ہوگا۔ آئین ہمیں پرامن احتجاج کی اجازت دیتا ہے، حکومت کے ساتھ بات چیت کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ رؤف حسن کہتے ہیں کہ بشرا بی بی کا سیاسی کردار ہے، تھا، نہ ہوگا۔ آئین ہمیں پرامن احتجاج کی اجازت دیتا ہے، بشرا بی بی کا سیاسی کردار تھا، ہے اور نہ ہوگا۔ حکومت کے ساتھ بات چیت کا کوئی فائدہ نہیں۔ پنجاب یونیورسٹی کے آن کیمپس مڈ ٹرم امتحانات ایک ہفتے کے لیے ملتوی کر دیے گئے۔ ترجمان جامعہ پنجاب کے مطابق آن کیمپس مڈ ٹرم امتحانات ایک ہفتے بعد ہوں گے، تاہم جامعہ پنجاب میں کلاسز جاری رہیں گی۔ متعلقہ صدور شعبہ جات آن لائن، فزیکل یا ہائبرڈ موڈ پر کلاسز جاری رکھیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ پنجاب یونیورسٹی میں مڈ ٹرم امتحانات ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ پنجاب یونیورسٹی کے آن کیمپس مڈ ٹرم امتحانات ایک ہفتے کے لیے ملتوی کیے گئے ہیں۔ پی ٹی آئی احتجاج کے پیش نظر جڑواں شہروں سمیت مری میں کل تمام تعلیمی ادارے بند رکھنے کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ اسلام آباد کی ضلعی انتظامیہ کے مطابق وفاقی دارالحکومت میں کل تمام تعلیمی ادارے بند رہیں گے۔ ترجمان ضلعی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ تعلیمی ادارے بند رکھنے کا فیصلہ موجودہ صورتحال کے پیش نظر کیا گیا ہے۔ دوسری جانب راولپنڈی اور مری میں بھی تمام تعلیمی اداروں کو کل بند رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ترجمان ضلعی انتظامیہ کے مطابق حکم نامے کا اطلاق جڑواں شہروں سمیت مری کے تمام تعلیمی اداروں پر ہوگا۔ سیکرٹری کالجز اینڈ ہائر ایجوکیشن بلوچستان نے کل بلوچستان بھر میں پہیہ جام ہڑتال کے باعث طلباء و اساتذہ کی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے بلوچستان کے تمام سرکاری و نجی یونیورسٹیز اور کالجز میں عام تعطیل کے فیصلے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ فیصلہ پہیہ جام ہڑتال کے باعث طلباء و اساتذہ کی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا گیا ہے۔ سیکرٹری کالجز اینڈ ہائر ایجوکیشن بلوچستان کا کل صوبے بھر میں تعلیمی ادارے بند رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی کا احتجاج کا معاملہ، تھانہ شمس کالونی میں پی ٹی آئی ورکرز کے خلاف پہلا مقدمہ دائر کیا گیا۔ 33 گرفتار ملزمان شناخت پریڈ پر 14 روز کے لیے جیل بھیج دیے گئے۔ پولیس کی جانب سے 33 گرفتار ملزمان کو ڈیوٹی جج شہزاد خان کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ عدالت نے تمام ملزمان کو شناخت پریڈ پر 14 دن کے لیے جیل بھیج دیا۔ ملزمان کو دوبارہ 7 دسمبر کو متعلقہ عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ ملزمان پر تھانہ شمس کالونی میں انسداد دہشت گردی کی دفعات کے تحت مقدمہ درج ہے۔ فیصل آباد میں پی ٹی آئی کے کارکنوں کی باراتیوں کی شکل میں دھوکہ دینے کی کوشش ناکام ہو گئی اور کئی کارکن دھر لیے گئے۔ پولیس ترجمان کے مطابق کارکن پھولوں سے سجی 8 بڑی گاڑیوں میں سوار تھے اور بارات کی شکل میں جانے کی کوشش کر رہے تھے۔ پولیس نے روک کر تلاشی لی تو شناخت ہونے پر حراست میں لے لیا گیا۔ پولیس کے مطابق سرگودھا روڈ پر بارات کی شکل میں جانے والے پی ٹی آئی کے متعدد کارکن گرفتار کر لیے گئے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا پی ٹی آئی کے احتجاج اور موجودہ صورتحال پر بیان۔ اسحاق ڈار کہتے ہیں پی ٹی آئی
اس وقت کال دیتی ہے جب وفود پاکستان آ رہے ہوتے ہیں۔ یہ سیاسی احتجاج ہے یا ملکی عزت اور وقار کے ساتھ سوچی سمجھی سازش؟ اسحاق ڈار نے کہا چینی وزیر اعظم کے دورہ پاکستان کے وقت احتجاج کیا گیا۔ مزید کہا اپنی گھٹیا سیاست کی بجائے ملک کی ترقی پر توجہ دیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا کہ چینی وزیر اعظم کے دورہ پاکستان کے وقت بھی احتجاج کیا گیا۔ اپنی گھٹیا سیاست کی بجائے ملک کی ترقی پر توجہ دیں۔ پی ٹی آئی اس وقت کال دیتی ہے جب وفود پاکستان آ رہے ہوتے ہیں۔ مزید کہا یہ سیاسی احتجاج ہے یا ملک کی عزت اور وقار کے ساتھ سوچی سمجھی سازش؟ سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے کہا ہے احتجاج کے لیے ہمارا 3 نکاتی واضح ایجنڈا ہے۔ رہنما تحریک انصاف اسد کیسر کا کہنا تھا بانی پی ٹی آئی تمام کارکنان اور قیادت کو فوری رہا کیا جائے، چوری کی ہوئی مینڈیٹ کو واپس کیا جائے، پی ٹی آئی کارکنان اور قیادت پر تمام ناجائز مقدمات فوری طور پر ختم کیا جائے۔ انہوں نے کہا ہم پرامن احتجاج کر رہے ہیں، ہم کوئی انتشار نہیں چاہتے، ملک میں اس وقت کوئی قانون اور آئین نہیں ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا لاہور کے مختلف علاقوں کا دورہ، لکشمی چوک، شملہ پہاڑی، حاجی کیمپ، ریلوے اسٹیشن، لاری اڈا، مینار پاکستان، آزادی فلائی اوور، مال روڈ، جی پی او چوک اور چیرنگ کراس چوک کا دورہ کیا۔ لاہور میں ٹریفک کی روانگی اور امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ عظمہ بخاری نے کہا پنجاب کے عوام نے فتنہ پارٹی کو مسترد کر دیا ہے، مجھے لاہور میں تحریک انصاف کا ایک بھی انقلابی نظر نہیں آیا۔ لاہور میں تمام شاہراہیں کھلی ہیں، لاہور میں بیشتر جگہوں پر مارکیٹس بھی کھلی ہیں۔ تحریک انصاف کی لاہور کی قیادت بھی غائب ہے، پنجاب میں بھی تحریک انصاف کے لوگوں کے نکلنے کی کوئی خبر نہیں۔ صوبائی وزیر سندھ ناصر حسین شاہ نے کہا ہے پی ٹی آئی بانی چیئرمین کے لیے رہائی کے لیے این آر او مانگ رہی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی رہائی احتجاج سے نہیں عدالتوں سے ہوگی۔ پی ٹی آئی کا طرز سیاست ٹھیک نہیں، پی ٹی آئی والے 9 مئی سے متعلق جھوٹ بولتے ہیں۔ 9 مئی کو جلاؤ گھیراؤ کیا گیا، ان کو 9 مئی کے واقعے پر معافی مانگنی چاہیے۔ تحریک انصاف کے اسلام آباد آنے والے قافلے سے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور جب باہر جانے لگے تو تحریک انصاف کے کارکنوں نے انہیں گھیر لیا اور کہا کہ آپ قافلہ چھوڑ کے نہیں جا سکتے، جس پر وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے کہا کہیں نہیں جا رہا، وضو کے بعد نماز پڑھ کے واپس آؤں گا، آپ قافلہ چھوڑ کے نہیں جا سکتے۔ کارکنان نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کو گھیر لیا۔ آپ کو بتائیں کہ تحریک انصاف کے اسلام آباد آنے والے قافلے سے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور جب باہر جانے لگے تو تحریک انصاف کے کارکنوں نے انہیں گھیر لیا اور کہا کہ آپ قافلہ چھوڑ کے نہیں جا سکتے، جس پر وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے کہا کہیں نہیں جا رہا، وضو کے بعد نماز پڑھ کے واپس آ جاؤں گا۔ کراچی میں ملیر کینٹ کے قریب رومی بلڈرز نے اپنی پروجیکٹ سائٹ پر اینیورسری گالا کا میلہ سجایا، جس میں شرکاء کو نئی بکنگ پر اسپیشل ڈسکاؤنٹس آفر کیے گئے۔ رومی بلڈرز نے صارفین سے اعلیٰ کوالٹی کی تعمیرات کا وعدہ بھی کیا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ گانا گاتے کھیلتے کودتے بچے کسی فیملی پارک میں نہیں بلکہ رومی بلڈرز کے اینیورسری گالا میں انجوائے کر رہے ہیں۔ رومی بلڈرز نے اینیورسری گالا میں اپنے کسٹمرز کے لیے رعایتی اسکیم کا اعلان کر رکھا ہے۔ رومی گروپ کے چیئرمین اقبال رومی کا کہنا تھا کہ آج رومی آئیکن کی تقریب ہے، کراچی کے لوگوں کی شرکت سے بہت خوشی ہوئی۔ رومی گروپ کے سی ای او فرحان رومی کا کہنا تھا ہم نے اپنے 4 مختلف پروجیکٹس میں ڈسکاؤنٹ دیے ہیں جو کہ 5 سے 15% تک ہیں۔ اس میں ہم نے لوگوں کے لیے بہت ڈسکاؤنٹ اور بہت اچھی اپارچونیٹیز رکھی ہیں۔ جو لوگ ہمارے ساتھ پہلے بھی جڑے ہوئے ہیں اور آگے بھی جڑ رہے ہیں ان سب کے لیے ایک بہترین اپارچونیٹی ہے کہ رومی گروپ کے ساتھ جڑنے کی۔ رومی بلڈرز کے جنرل مینیجر شایان آدمانی کا کہنا تھا کہ کسٹمرز کا ہم پر اعتماد ہے۔ آج ہم نے ایک اینیورسری گالا کیا ہے جس میں ہم اپنے سارے پروجیکٹس پہ اسپیشل ڈسکاؤنٹس آفر کر رہے ہیں اور فیملیز کے اور بچوں کے لیے فن ایکٹیویٹیز اور ہائی ٹی وغیرہ کا انتظام کیا ہے۔ اس میں ہم جتنا ہو سکتا ہے لوگوں کے لیے فائدہ پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ معروف بزنس مین یحییٰ پولانی بھی رومی گروپ کی کنسٹرکشن کی تعریف کیے بنا نہ رہ سکے۔ پاکستان میں ایسے پروجیکٹ بے شمار بننے چاہیے، اس لیے کہ جس قسم کا یہ پروجیکٹ ہے اس ایریا میں تو ایسا ایک بھی نہیں ہے پروجیکٹ پورے کینٹونمنٹ میں۔ واضح رہے رومی بلڈرز کا شمار شہر کے بڑے اور بااعتماد بلڈرز میں ہوتا ہے جو کسٹمرز کو اعلیٰ کوالٹی کی فراہمی پر یقین رکھتا ہے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کی سربراہی میں حکومتی جرگہ کرم سے واپس پشاور پہنچ گیا۔ بیرسٹر سیف کے مطابق دونوں فریقین نے 7 دن کے لیے سیز فائر پر اتفاق کیا۔ بیرسٹر سیف کی سربراہی میں جرگے نے گزشتہ روز اہل تشریع کے عمائدین سے ملاقات کی تھی۔ بیرسٹر سیف کے مطابق آج جرگے نے اہل سنت کے مشران سے ملاقات کی، جس کے نتیجے میں دونوں فریقین نے 7 دن کے لیے سیز فائر پر اتفاق کیا ہے۔
बैरिस्टर सैफ ने यह भी बताया कि फरीकैन ने एक दूसरे के कैदी और लाशें वापस करने पर भी इत्तेफाक किया है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कुरम की सूरत हाल पर गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा से रिपोर्ट तलब कर ली। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि जिला कुरम बदअमनी की आग में जल रहा है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत सूबे से लापता है। बिलावल भुट्टो का कहना था 3 दिन में 80 शहरी कत्ल हो चुके, कुरम में लोग अपने घरों में भी महफूज नहीं। बदअमनी के दौरान हुकूमत का खामोश तमाशाई बनना दहशतगर्दों का इत्तेहादी बनने के मुतरादिफ है। अमन व अमान का क़याम सूबाई हुकूमत की अवलीन जिम्मेदारी है। पीटीआई हुकूमत शहरियों की जान माल को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की जिम्मेदारी निभाने में नाकाम साबित हो चुकी। कुरम में पीटीआई हुकूमत की मुजरिमाना गफलत की मजम्मत करते हैं। हलाकतों पर दिल खून के आंसू बहा रहा है। खैबर पख्तूनख्वा को यूं बदअमनी की आग में जलता नहीं देख सकते। कुरम समेत पूरे खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान को यकीनी बनाने के लिए पीपल्स पार्टी अपना किरदार अदा करेगी। मुल्क भर में जारी महंगाई की लहर से आम आदमी के लिए गुजर बसर करना किसी आजमाइश से कम नहीं। शहरियों का कहना है महंगाई ने कमर तोड़ कर रख दी है। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। जरूरियात जिंदगी की हर शय के निर्खों में इजाफे से महंगाई ने कमर तोड़ कर रख दी है। पेट्रोल, बिजली, गैस की कीमत में इजाफे से मुख्तलिफ अशय खुरनोश की कीमतों में हर गुजरते दिन के साथ इजाफा हो रहा है। हर चीज महंगी, बिजली महंगा, गैस का बिल भी महंगा। आदमी की आमदनी इतनी नहीं है जितने अखराजात हैं। दूध, दही, घी, खुर्दनी तेल, आटा, दाल, चावल, चीनी, सब्जियां, गोश्त, फल, अद्वियात समेत सभी महंगा है। शहरियों का मजीद कहना था, कौन सी चीज़ सस्ती है? जाके आटा लेने जाओ 250 रुपये किलो है, जो 60 रुपये किलो था आटा। तेल लेने जाओ 500 550 रुपये किलो है। दूध लेने जाओ 250 रुपये किलो है। ये जितने भी मौज मस्तियाँ हो रही है गवर्नमेंट की हो रही है, बाकी लोकल बंदू मर रहे हैं। सिंध हुकूमत की जानिब से प्राइस कंट्रोल न करने की वजह से शहर भर में जिस दुकानदार का जब दिल चाहता है अपनी मर्जी की कीमतों से अशय खुरनोश फरोख्त करता है। कमिश्नर कराची की रेट लिस्ट किसी दुकानदार के पास नहीं होती और सिंध हुकूमत गफलत की नींद सो रही है। शहरियों ने वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से मुतालबा किया प्राइस कंट्रोल अथॉरिटी और कमिश्नर कराची को हिदायत की जाए नाजायज मुनाफाखोरी करने वाले दुकानदारों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। गैलप रिपोर्ट के मुताबिक 47% पाकिस्तानियों का कहना है कि उन्होंने कभी ट्रेन का सफर नहीं किया। सर्वे के मुताबिक रिक्शा, बस और वैगन में सफर से पाकिस्तानियों की अक्सरियत मानूस है। 80% ने रिक्शों, 79% ने बसों और वैगन में सफर करने का बताया। 18% ने रिक्शों और 17% ने बसों वैगनों में बिल्कुल सफर ना करने का कहा। इस सवाल पर कि ट्रेन में सफर करने का इत्तेफाक हुआ, 47% पाकिस्तानियों ने असबात में जवाब दिया, लेकिन 47% ने कहा कि उन्होंने कभी ट्रेन का सफर नहीं किया। बालाई इलाकों में इस्तेमाल होने वाली केबल कार या डोली लिफ्ट इस्तेमाल करने का 14% पाकिस्तानियों ने कहा, जबकि 73% पाकिस्तानियों ने इनकार किया और कहा कि अब तक डोली लिफ्ट इस्तेमाल करने का इत्तेफाक नहीं हुआ। इंसानी हकूक कमीशन पाकिस्तान ने इस्लामाबाद इंतजामिया की तरफ से तलबा से हॉस्टल्स खाली करवाने और इस्लामाबाद की तरफ जाने वाले रास्तों की बंदिश पर तशवीश का इजहार कर दिया। अपने एक बयान में HRCP के तर्जुमान ने कहा कि गर्ल्स और बॉयज़ हॉस्टल्स खाली करवाना बायस तशवीश है। तलबा को बगैर किसी कसूर के पनाह से महरूम कर दिया गया है। तर्जुमान ने मजीद कहा कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा से इस्लामाबाद की तरफ मोटरवे समेत दीगर सड़कों की बंदिश से आम शहरी और मजदूर मुतासिर हो रहे हैं, जिनकी आज़ादाना नकलो हरकत उनके रोजी के हक से जुड़ी हुई है। सिविल एविएशन अथॉरिटी ने कहा है कि पाकिस्तान के तमाम एयरपोर्ट्स पर कौमी और बैनुल-अक़वामी परवाज़ें मामूल के मुताबिक जारी हैं। सिविल एविएशन अथॉरिटी के मुताबिक इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर भी तमाम परवाज़ें मामूल के मुताबिक जारी हैं और इस्लामाबाद आने वाली परवाज़ें हस्बे मामूल जारी रहेंगी। बैनुल-अक़वामी परवाज़ों के मुसाफिरों को इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर रोके जाने से मुतल्लिक अफवाहें सरासर झूठी और बेबुनियाद हैं। आवाम से अपील की गई है कि अफवाहों पर कान ना धरें और किसी खबर के लिए सिविल एविएशन अथॉरिटी के मुसद्दिका प्लेटफॉर्म से रिजू करें। ज़राए का कहना है कि फेक न्यूज़ फैलाने वाले अकाउंट्स के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। वाशिंगटन DC में पाकिस्तानी सिफारत खाने के ज़ेरे एहतमाम फ़नून और दस्तकारी के बारे में तकरीबात का आगाज़ कर दिया गया है। पाकिस्तानी सिफारत खाने में इस्लामी खताती के फ़न पर मबनी नुमाइश का इनेकाद किया गया। नुमाइश में मारूफ खतात आयशा कमाल के फ़न पारे रखे गए। नुमाइश में सिफारतकारों, अमरीकी हुकूमत के हुकाम, सकाफती शायकीन, मीडिया के नुमाइंदों और पाकिस्तानी अमरीकन कम्युनिटी ने शिरकत की। सफ़ीर रिजवान सईद शेख ने आयशा कमाल के काम की तारीफ़ की। उन्होंने इस्लामी फ़न और सकाफत को महफूज रखने और फ़रोग़ देने की अहमियत पर जोर दिया। खतात आयशा कमाल ने खिताब करते हुए सफ़ीर रिजवान सईद शेख का शुक्रिया अदा किया, जिन्होंने इस नुमाइश को मुमकिन बनाने में भरपूर हिमायत की।
उन्होंने अपने फ़न की तकनीकों और महरक़ात पर भी रोशनी डाली। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, क्योंकि ABN है कौम की सोच।